I mean, it's really tragic. You know, we've been working hard to, to better understand each other. Our condolences go out to the families of those who lost their lives and to the Pakistani people overall. The ongoing investigation regarding this incident is underway and has the highest level of the ISAF commander's attention. वेलकम बैक टू पाकिस्तान आज रात। नाज़रीन, प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं नेटो की जानिब से जो हमला हुआ पाकिस्तान की सरहद में जिसमें 24 जवान शहीद हो गए, उस हवाले से आज ISPR ने मीडिया को ब्रीफ किया और इसके अलावा कैबिनेट का इजलास भी था। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है डिफेंस एनालिस्ट इकराम सहगल साहब ने। इकराम सहगल साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं चंद मिनट में आपकी तरफ आता हूँ। मुमताज़ आलम गिलानी साहब, आपके लिए एक सवाल मैं छोड़ के गया था ब्रेक में जाने से पहले कि क्या वजह है, हम तो यूनाइटेड स्टेट्स के स्ट्रेटेजिक पार्टनर हैं, इत्तेहादी हैं उनके, फिर भी एक के बाद एक वाक़या हुआ है इस साल और अभी जो हालिया इंसिडेंट है उसमें 24 जवान शहीद हुए हैं और ISPR का ये कहना है कि ये डेलिब्रेट और इंटेंशनल अटैक था नेटो की जानिब से। क्या मकासद हो सकते हैं इनके? देखें, बात ये है कि इस वक्त आपने मुझे अजीब मखमसे में डाल दिया है कि इतने बड़े डिफेंस एनालिस्ट इकराम सहगल साहब और मुशाहिदुल्लाह साहब जो एक्सपीरियंस मेरे भाई सियासतदान हैं, लेकिन जो टॉक शो में इनका एक्सपीरियंस हो चुका है, तो मेरे जैसे कम इल्म सियासतदान के लिए मुश्किल होगा कि मैं आपके मेयार पे पूरा उतरूँ। बहरहाल मैं कोशिश करता हूँ। गुजारिश ये है कि अमेरिका के साथ हमारे रिलेशन हमेशा ये लव एंड हेट के रहे हैं, लेकिन अमेरिका के साथ रिलेशन इट्स अ वेरी वेरी ओल्ड रिलेशन। जो ही पाकिस्तान बना था, हमने अपने आप को ब्लाइंडली अमेरिका की झोली में डाल दिया था। उसके बाद से हुकूमतें बनाना, बिगाड़ना यहाँ तक था कि जनाब पाकिस्तान में तो ये आम बात थी कि यहाँ पे 3A जो है हुकूमतें बनाते हैं, अल्लाह, आर्मी और अमेरिका जो भी है, 3A's अमेरिका एंड अमेरिका 3A's। ये ज़बान ज़द आम की ये बात थी पाकिस्तान के पॉलिटिकल सीन पे। तो अमेरिका की इतनी मदाखलत को हमारे 4 स्टार जनरल्स ने भी एक्सेप्ट किया, हमारे फील्ड मार्शल ने भी एक्सेप्ट किया, हमारे सियासतदानों ने भी एक्सेप्ट किया। अब ये सारा जो इतना पाइल अप होकर मसला आया है और ये जो अब 9/11 के बाद जो सिलसिला शुरू हुआ है, ये इतने हाई मैग्नीट्यूड का है कि इसके बारे में उस वक़्त के डिक्टेटर को फैसला लेते वक्त सोचना चाहिए था कि इसके प्रॉस एंड कॉन्स क्या होंगे, इसके नतायज क्या निकलेंगे। उस दलदल में हमें फंसाया गया। अब उस दलदल में हम इस हद तक फंस गए हैं कि हम ऐसे ऑल ऑफ ए सडन में होश की बात तो ये है कि ऑल ऑफ ए सडन निकला भी नहीं जा सकता। कोई अकेला अमेरिका नहीं है, मोर देन 90 और 100 कंट्रीज़ हैं जो हिसाब में नेटो के साथ। तो मुमताज़ आलम गिलानी साहब, अगर इससे निकला नहीं जा सकता तो इसका मतलब ये है कि आज 24 फिर 48 फिर 72 लोग हमारे अगर शहीद होते रहे तो हम हाथ पे हाथ रख के बैठे रहेंगे, मतलब या कोई ऑप्शन है हमारे पास? मैंने आपसे कहा है आसानी से निकलने के रास्ते हैं। पूरी कौम अमेरिका को कंडेम कर चुकी है, हम उसमें शामिल हैं, पूरी सियासी जमातें शामिल हैं। पाकिस्तान की एक बच्चा, अफवाज पाकिस्तान, सिविल ब्यूरोक्रेसी, सिविल सोसाइटी, सब लोग इकट्ठे हैं। हम उसकी सख्त मजम्मत करते हैं और हम हुकूमत से भी इस दफ़ा पहले, अगर आप पहले की बात कर लें, जैसे मुशाहिदुल्लाह साहब कह रहे थे कि ये नहीं हुआ वो नहीं हुआ, चलो इस दफ़ा तो ये जो एक्शन लिए जा रहे हैं। मैं चाहूँगा इकराम सहगल साहब अपना पॉइंट ऑफ व्यू दें। इकराम सहगल साहब, ISF ने इंक्वायरी का कहा है, वाइट हाउस ने इंक्वायरी का कहा है, इनकी इंक्वायरी से पहले ये ब्रीफिंग दे दी गई है कि ये डेलिब्रेट एक्शन था। पहले तो हम उनको टाइम देते थे, फिर वहाँ से बयान आता था कि ये गलती थी, मिस्टेक हो गई, आइंदा नहीं होगा, और हमने फिर नेटो सप्लाईज उनकी फिर बहाल कर दी। लेकिन इस दफ़ा हमने पहले ही अपना मौक़िफ़ दे दिया है, तो पीछे हटने का कोई हमने रास्ता नहीं छोड़ा है इस मरतबा। जी, पहले तो मैं गिलानी साहब को मुबारकबाद दूंगा कि पहली दफ़ा गवर्नमेंट ने दलेरी दिखाई है और ये बिल्कुल क्लियर लफ्ज़ों में
کہا ہے کہ نیٹو سپلائز بند رہیں گے, شمسی بیس ایویکویٹ ہوگا, اور آخری میں آج جو انہوں نے کہا ہے کہ بون کانفرنس ہم نہیں اٹینڈ کریں گے. اب ہمیں سب کو ان کو مدد دینا چاہیے اس بات پر کہ اس بات پر یہ قائم رہے. آپ دیکھیں, ایز فار ایز ڈیلیبریٹ اٹیک از کنسرن, میں تھوڑا سا آپ کو سمجھاتا ہوں. یہ سلالہ پوسٹ جو ہے ایک ماؤنٹین ٹاپ کے اوپر ہے, بڑا کلیئرلی مارکڈ ہے, اور جی پی ایس کوآرڈینیٹس وغیرہ سب ان کو نیٹو کو اور یو ایس کو دی گئی ہیں. میں خود ہیلی کاپٹر پائلٹ رہا ہوں. ہم رات کو جب اڑان کرتے ہیں ہم ٹارگٹ کی ایکوزیشن پہلے سے کر لیتے ہیں. تو یہ مانیں کہ جب ہیلی کاپٹر چاروں اڑے ان کو پتہ تھا کہ ٹارگٹ کیا ہے. دوسری یہ جو تھا پوسٹ, یہ 2.5 کلومیٹرز ود ان انٹرنیشنل بارڈرز تھا, تو یہ بارڈر کے نزدیک نہیں تھا. تیسری بات, وہاں پر لوگ سو رہے تھے. اگر اس کے نزدیک کوئی فائر فائٹ ہوتا تو آپ سمجھتے کہ کوئی سولجر رات کو 10 کلومیٹر دور بھی سو سکتا تھا. تیسری بات, جو میسائل ہٹ کی ڈیفینیٹلی اتنی کیجوٹی اس لیے ہوئی کیونکہ وہ اپنے بنکرز میں نہیں تھے, وہ ڈفرینٹ اسپریڈ آؤٹ نہیں تھے, وہ سوئے ہوئے تھے ایک جگہ پر تھے. جو بھی میسائل آیا ان کو مارا, اور 24 آپ کے, اور ہمارے انفارمیشن کے مطابق جو ان کے دونوں آفیسرز تھے وہ پہلے ہی حملے میں شہید ہو چکے تھے. تو میں اس بات سے تعاون کرتا ہوں, اور میں سمجھتا ہوں بالکل ٹھیک ہے کہ آئی ایس پی آر نے بڑا کلیئر کر دیا ہے کہ اٹ واز اے ڈیلیبریٹ اٹیک. بات یہ دیکھنے کی ہے کہ یہ ڈیلیبریٹ اٹیک کیا گیا کیوں. 2 مہینے پہلے میں نے یہ کہا تھا اپنے آرٹیکل میں, ٹرمز آف انڈیئرمنٹ میں نے کہا تھا کہ بڑی یہ کوئنسیڈنٹ بات ہے کہ جب بھی ہماری زرداری صاحب کی رجیم کسی مشکلات میں ہوتی ہے تو پاکستان آرمی کو اور آئی ایس آئی کو بیک فٹ کے لیے کوئی نہ کوئی اٹیک ہوتا ہے, کوئی نہ کوئی ایسی ڈائیورژنری بات ہوتی ہے. نا میں سمجھتا ہوں کہ کوئی یونائٹڈ اسٹیٹس جا کے حقانی صاحب کو تو ریسکیو کرنے کے لیے تو نہیں اٹیک کرے گا. تو آبویسلی میں سمجھتا ہوں ابھی جو 2 باتیں ہوئی ہیں, میمو کی ایک اور دوسری NRO کی, ہو سکتا ہے, میں یہ دعوے سے نہیں کہہ سکتا ہوں, ہو سکتا ہے یہ ایک کوشش ہو کہ اس کو ڈائیورٹ کرے. نا ہو سکتا یہ بھی ہے کہ ان نے سمجھ نہیں ہوگی اتنی کیجوٹیز ہوں گی اور یہ ری ایکشن ہوگا پاکستان کا. میں آپ کو کل اور پرسوں کی امریکن ٹیلی ویژن کی باتیں بتاتا ہوں. وہاں پر 90% آبزرور نے یہ کہا ہے کہ یہ بس چند دنوں کی بات ہے, اس کے بعد واپس راستہ کھل جائے گا, آپ نہ وری کریں. یہ کرائنگ ولف ہم نے پہلی بات بہت دفعہ سنا ہے. ایک ہی آدمی جنرل میکیفری, بیری میکیفری, جو بہت ان کا مانا ہوا جنرل ہے, وہ ریٹائرڈ جنرل, اس نے NBC میں جا کہا ہے کہ یہ بالکل غلط بات ہے. آپ نے ایک ملک کے اوپر بارڈر کراس کر کے آپ نے اٹیک کیا ہے, وہاں پر ان کی کافی کیجوٹیز ہوئی ہیں. آپ جلد سے جلد آپ سب چیز کریں کرنے کے لیے, نہیں تو آپ کو نقصان ہوگا, ان کو نقصان نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ایک سوال میں ریز کروں گا, کمپلیٹ کر لوں. جی مجھے بریک پہ جانا ہے کوئکلی, اگر آپ اس کو ریپ اپ کر دیں تو. جی بس یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم نے اگرچہ یکجہتی دکھانی ہے تو ہمیں گیلانی صاحب کو سپورٹ کرنا چاہیے. مشاہد صاحب نے بالکل ٹھیک بات کی. پہلے انہوں نے بالکل ڈسکرائب کر دیا کہ سچویشن کیا تھی, لیکن ابھی وقت یہ ہے کہ ہم اپنے گورنمنٹ, جو ایگزسٹنگ گورنمنٹ ہے, اس کو سپورٹ کریں. وہ ڈیسیشنز ٹھیک لے رہی ہیں, ہم ان کو بالکل 100% سپورٹ کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, مجھے ایک بریک لینا ہے. اس بریک کے بعد ایک بڑا اہم سوال آپ کی بات سے, مشاہد اللہ خان صاحب کی بات سے میں ریز کروں گا, کیونکہ آپ دونوں نے کہا ہے کہ اس وقت جو دوسرا انسیڈنٹ ہمارے سامنے ہے وہ میمو گیٹ کا ہے, تو شاید وہاں سے جو ہے ڈائیورٹ کرنے کے لیے یہ انسیڈنٹ کیا گیا. اگر ایسا ہے تو پھر کس طریقے سے یہ سب طے پایا ہوگا, اس پر ہم بات کریں گے ایک وقفے کے بعد.